बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुखचैन से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपके शो को हमेशा सलामत रखे। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक दो तीन मैसेज सुनाऊंगा, उसके बाद वीडियो का आगाज़ करूँगा। जी, ये मैसेज सुनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह तुम दुनिया जानी खुशी अता करे। आप तो मेरे नाते अल्लाह ना देवे कि चीज़ थोड़ा मेरे दिल दुआ कसम यकीन होती तो बोलना यकीन मानो कि इसमें हर वास्ते जड़ा है ना तो मेरे दिल आवाज दुआ निकली बस अल्लाह ना देवे ना कि चीज़ थोड़ा मेरे दिल दुआ देखो अल्लाह तुम तो दुनिया जानी खुशी अता करे। याद पाओ ना तो कामयाबी अता हो मेरे प्राण आमीन। जैसे कि तितर यकीन मानो परफेक्ट हो गया, पहले तो बहुत चुप कर फिर दे नाल आवाज मारता फिर दे नाल आवाज मारता फिर आवाज मारता फिर बड़ी मेरी आ रही हो आवाज आ रही होती फिर दे आवाज मारता पहले फिर देखा फिर आवाज मारता रही को फिर वाली नारी का आवाज फिर टक आवाज मोहम्मद रसूल अल्लाह कसम यती तो बोलना दिल आवाज के अल्लाह मेरे प्राण खुश रखे। सब कुछ बोलता है फिर आवाज के अल्लाह मेरे प्राण की चीज कमी ना दे कसम यकीन ना एक फुटिंग दुआ निकली दिल फिर इस टाइम में निंदा टूट जाने शाम साहब पे जाने 4-5 बजे छुट्टी होती है पर यकीन मानो कि मैं खाली इसी खातिर शो की खातिर अपने साथ बैठा जो आवाज मारता मेरा दिल मेरा सीना थोड़ा अंदर दिल प्राण से दुआ निकली। ये सुने जी आपने मैसेज। ये एक भाई है हज़ारे वाली साइड के हैं, लेकिन 2017 में काम करते हैं। तो ये राइडर हैं, डिलीवरी बॉय हैं। तो ये तीतर का शौक़ भी करते हैं। बहुत दिनों से कहते हैं कि मैंने बहुत सारे नुस्खे आजमाए, बहुत सारी चीज़ें मैंने आजमाई, तो मैंने ये आपका नुस्खा आजमाया है, तो यूट्यूब से देखा है, तो मुझे इस नुस्खे से इतना फ़ायदा हुआ कि मेरे तीतर में जान आ गई है। मेरा तीतर बिल्कुल चेंज ही हो गया है। कि वो चीज़ पहले सुस्त था, इतना सुस्त था, एक आवाज़ लगाता था, मिनट के बाद जाके दूसरी आवाज़ लगाता था, वो भी सोच के। तो अभी मेरा तीतर है कि यकीन माने 8-9 की स्पीड दे रहा है। ऐसी उसने बातें की। तो मेरे लिए इतनी दुआएं आपने सुनी हैं, तो मेरा सीना उससे ज़्यादा चौड़ा हो गया है कि अगले बंदे को फ़ायदा हुआ है, अगले बंदे ने इतनी दुआएं दी हैं, फ़ायदा हुआ है तो दुआएं दी हैं। तो ये मैंने कौन सा पानी बताया था, ये हल्का साफ़ा था जो मैंने बताया था। वीडियो के एंड पे मैं इस एंड स्क्रीन लगा दूंगा। जो ही वीडियो ख़त्म होगी ऊपर एंड स्क्रीन पे ये वो वाली वीडियो चल जाएगी, तो आपने वो भी देख लेनी है। अगर किसी को चाहिए हो तो एंड स्क्रीन पे मैं लगा दूंगा। लेकिन आज आपके लिए एक ऐसा पानी लेके आया हूँ जो बड़ा बेहतरीन चक्री का पानी है। जो तीतर चक्री में बुज़दिल होते हैं, बुज़दिली से बैठ जाते हैं या चोट कर जाते हैं या फिर चक्री में राउंड खा जाते हैं तो चक्री में ख़ारिश करते हैं, ऐसे तीतरों के लिए बेहतरीन नुस्खा है। इन सब बीमारियों का एक पानी है, 11 चीज़ें हैं, आपको बताऊंगा तो आप कहेंगे वाकया ही क्या चीज़ें हैं, क्या पानी है। इससे पहले मैंने यूट्यूब पे नहीं लगाया। आपके लिए पिन पैक पानी है, पिन पैक पानी बताने लगा हूँ आपको। जो तीतर चक्री में बुज़दिल हो जाते हैं, यानी कि डरते रहते हैं, मिनट बाद, 2 मिनट बाद, 3 मिनट बाद आवाज़ लगाते हैं और बहुत स्लो चलते हैं, या फिर चक्री में लगती ही नहीं है, टेंट की वजह से खौफ कर जाते हैं, आवाम की वजह से, रश की वजह से खौफ कर जाते हैं, तीतरों की आवाज़ों से खौफ कर जाते हैं। इन सब के लिए एक पानी है, ये वाला जो मैं आज बताने लगा हूँ, आपने नोट कर लेना है। बड़ा बेहतरीन पानी है। पानी थोड़ा सा लंबा है, अशिया ज़्यादा हैं, आपने एक एक चीज़ को नोट कर लेना है, कापी पेंसिल ले लेनी है। चले मैं आपको मैं नुस्खा बताता हूँ। नुस्खा बताने से पहले मैं हमेशा एक गुजारिश करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन की सूरत में मिलती रहे। दोस्तों, आगे आ रहा है मोटरसाइकिल वाला टूर्नामेंट हरीपुर में, तो उसके लिए बहुत सारे लोग मुझे कॉलें कर रहे थे और मैसेज आ रहे थे, कमेंट आ रहे थे कि हमें कोई ऐसा पानी बताएं ताकि हमारा तीतर उस बड़े मुकाबले में अच्छी परफॉर्मेंस दे। तो मैंने बहुत जहाँ छान-बीन करके तो ये वाला पानी निकाला है, सबसे बेहतरीन पानी जो मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ और इसका रिज़ल्ट मिलता है। जो तीतर चक्री में खौफ का शिकार होते हैं, राउंड मिस करते हैं, ये उनके लिए है। गर्म पानी है, ठंडे मिजाज वाले तीतर को लगेगा, गर्म मिजाज वाले तीतर को नहीं लगेगा। अगर गर्म मिजाज वाला तीतर भी आपका खौफ करता है, चक्री में बैठता है, राउंड खाता है, उसको भी लगा सकते हैं। लेकिन चक्री के अंदर जो ठंडे मिजाज के तीतर हैं उनके लिए ये एक दिन पहले लगेगा और चक्री के अंदर भी यही लगेगा। तो दोस्तों, पानी नोट कर लें, पेंसिल का भी ले लें। एक एक चीज़ आपको लिखवाऊंगा ताकि आप इसमें कोई गलती ना करें। गलती की गुंजाइश नहीं है, बिल्कुल एक एक चीज़ वही चीज़ डालनी है, क्वांटिटी भी वही डालनी है। जितनी मिकदार मैं बताऊंगा आपने उतनी ही रखनी है। इससे ज़्यादा कम करेंगे आपको फ़ायदा नहीं होगा, फिर मुझ पर गिला नहीं करना आपने। 5 पत्ते फूल गुलाब के, ठीक है, और इसके साथ एक मोतिये का फूल आपने इस्तेमाल करना है। 5 पत्ते
پھول گلاب کے تازہ ہو جائیں ویل اینڈ گڈ، تازہ نہیں ہیں تو آپ سوکھی پتیاں بھی استعمال کر سکتے ہیں، ایک چٹکی بنتی ہے، یا پھر آپ نے 5 پتیاں گن کے اس 1 کپ پانی میں ڈال دینی ہے، اور ایک آپ نے موتیے کا پھول ڈال لینا ہے تازہ پھول ہو موتیے کا، جہاں سے بھی آپ کو ملے آپ نے ضرور ڈھونڈنا ہے، ڈھونڈ کے آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے۔ گل بنفشہ آپ نے ناخن برابر استعمال کرنا ہے، سونف آپ نے 3 عدد استعمال کرنے ہیں، زیرہ آپ نے 3 عدد دانے استعمال کرنے ہیں، 1 چٹکی آپ نے خشخاش کی استعمال کرنی ہے، خمیرہ ابریشم چنے برابر آپ نے اس پانی میں حل کر دینا ہے، اور جڑ پان ناخن برابر آپ نے انگوٹھے کا ناخن ہوتا ہے اس جتنی آپ نے وہ بھی ایڈ کر دینی ہے، 1 عدد لونگ آپ نے وہ بھی اس میں ایڈ کر دینا ہے، اور 3 تن زعفران آپ نے وہ بھی اس میں ایڈ کر دینا ہے، 1 منقہ آپ نے اس میں ایڈ کر دینا ہے، اور ختمی کے 7 دانے آپ نے اس میں ایڈ کر دینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ان سب چیزوں کو پانی میں نہیں بھگونا، ابھی آپ نے ایک پوٹلی کے اندر بند کرنا ہے، اور بند کر کے آپ نے 1 کپ پانی میں اسے رات بھر کے لیے ڈبو دینا ہے۔ جب صبح ہوگی صبح آپ نے اس کو نچوڑ لینا ہے، نچوڑ کے پھر اس میں اس طرح کرنا ہے جس طرح شکنجوی بناتا ہے نا نیمبو والا، وہ نیمبو نچوڑتا ہے پھر اس میں ڈبوتا ہے پھر نچوڑتا ہے، آپ نے یہ عمل کرنا ہے جی 5 سے 6 منٹ تک آپ نے اس کو پوٹلی کو اس کے اندر نچوڑنا ہے۔ جب دیکھیں اس کے سارے اجزاء پانی میں حل ہو گئے ہیں تو آپ نے پوٹلی کو پھینک دینا ہے، اور اس کے بعد جو پانی ہے وہ آپ کے کام کا ہے، آپ کا بہترین پانی تیار ہو گیا ہے۔ اس کے اندر آپ نے 1 کپ اور ایڈ کرنا ہے، اسے پتلا کر لینا ہے، پتلا کر کے آپ نے تیتر کو دینا ہے۔ اگر آپ کا تیتر چکری نہیں مان رہا، چکری میں خوف کرتا ہے، بزدلی دکھاتا ہے، تو آپ نے 1 دن پہلے بھی دے دینا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہمارا تیتر چلتا ہے لیکن خوف کرتا رہتا ہے، ڈر کرتا رہتا ہے، آپ نے پھر اس کو چکری کے اندر ہی لگانا ہے، آدھے یا پونے گھنٹے بعد وہ اس کا سسٹم جو ہے ڈر، خوف یا اس کے اندر بزدلی وہ ختم ہو جائے گی، وہ تیتر بھاگ بھاگ کے بولے گا، نیچے بولتا ہے ڈر کی وجہ سے تو وہ کڑے کے اوپر بول کے آپ کو دکھائے گا۔ اتنا بہترین پانی ہے، اس کا بڑا رزلٹ آتا ہے۔ ایک دفعہ میں نے ایک بابا جی سے پوچھا، بزرگ بندے ہیں ہمارے اپنے ٹیکسلا کے ہیں، کہ میں نے انہیں پوچھا کہ بابا جی آج آپ کا تیتر پہلے تو بہت زیادہ ڈر کرتا تھا، آج آپ نے تیتر کو کون سی گولی لگائی ہے یا کون سا پانی لگایا ہے کہ آپ کا تیتر بالکل کھڑا ہو کے اور اوپر کڑے کے اوپر آواز کر رہا ہے؟ کہتا ہے یار میں خود حیران ہوں، پتہ نہیں اس کے ساتھ میں نے کیا ہے۔ تو اس کے بعد میں نے ان کو کہا ہے کہ آپ نے شاید رش والی جگہ پہ تیتر کو رکھنا شروع کر دیا ہے، رش میں ٹورا شورا دیتے ہیں تب آپ کا تیتر ماشاءاللہ آج اچھا بول رہا ہے۔ کہتے ہیں نہیں، میں نے تمہارا پانی یوز کیا ہے جو تم نے بتایا تھا، آج سے 6 مہینے پہلے تم نے مجھے بتایا تھا، میں نے وہ پانی استعمال کیا ہے، اس سے تمہارے پانی سے یہ تیتر ہمارا جو ہے وہ اچھا بول رہا ہے۔ تو فخر سے انہوں نے بتایا کہ میں تمہارے جو بھی پانی تم سے پوچھتا ہوں، گولی پوچھتا ہوں، میں لکھ لیتا ہوں اور اسے یوز کرتا ہوں، مجھے رزلٹ ملتا ہے۔ تو جس طرح اس بھائی کے میسج آپ نے سنے، اس طرح بہت سارے بھائیوں کے میسج آ رہے ہیں، بہت سارے بندے میسج کر رہے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہے۔ تو دعاؤں کا ذریعہ ہے، ان دعاؤں کا ذریعہ بنیں آپ لوگ بھی، آگے میرے ان نسخوں کو شیئر کر دیا کریں، واٹس ایپ گروپوں میں میرا لنک شیئر کر دیا کریں، یوٹیوب پہ اپنے چینل پہ آپ میری ویڈیو شیئر کر دیا کریں۔ اگر کاپی رائٹ کا مسئلہ آتا ہے تو آپ صرف کسی کامنٹ کے اندر جا کے وہ میرا لنک شیئر کر دیا کریں۔ پھر اس کے بعد آپ یہ کام کیا کریں، جو بھی فیس بک پیج ہیں آپ کے پاس، گروپس ہیں، ان گروپوں میں اٹھا کے میری یہ ویڈیو لگا دیا کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جتنے نئے شوقینوں تک میری بات پہنچے گی، یہ علم پہنچے گا، انہیں فائدہ ہوگا۔ دعاؤں کا ذریعہ آپ کے لیے بھی ہے، میرے لیے بھی ہے، اور میرے استادوں کے لیے بھی ہے، میرے استادوں کے استادوں کے لیے بھی دعاؤں کا ذریعہ ہے۔ تو آپ لوگوں نے میرے ساتھ یہ تعاون کرنا ہے کہ میری ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ایک چھوٹا سا لائک کر دیں، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا لیں، کومنٹ سیکشن کے اندر اپنا سوال لازمی رکھیں، اپنے سوال رکھیں گے تو مجھے بھی پتہ لگے گا آپ کو کس چیز کی کمی ہے، کوئی کیا چیز آپ مانگ رہے ہیں، اس حساب سے میں آپ کے ساتھ چلوں گا، اور آئندہ جو آنے والا وقت ہے اس میں وہی ویڈیو لگاؤں گا جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی۔ میں آپ کی ریکوائرمنٹ کے بغیر نہیں چل سکتا، میرا چینل آپ کے بغیر نہیں چل سکتا، یہ آپ کا چینل ہے۔ آپ جتنے کامنٹ کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ جو بندہ زیادہ سوال کرتا ہے وہ زیادہ سیکھتا ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر بندے کے کامنٹ کا جواب دوں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے یاسر خان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔